बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रोज़ों के मुताल्लिक़ इंतहाई काफ़ी अहम सवालात हैं जिनके जवाबात देना और समझाना ज़रूरी है ताकि तमाम दोस्तों को अच्छी तरह से इन सवालात के बारे में इल्म हो जाए। इल्म न होने की वजह से लोग काफ़ी गलती कर जाते हैं रोज़े के मुताल्लिक़। रोज़े जैसा एक अहम फरीज़ा हमारी गलत फहमी की वजह से, लाइल्मी की वजह से हम उसको ख़राब और बर्बाद कर देते हैं। तो आज काफ़ी सवालात हैं, इंशाअल्लाह ताला उनके जवाबात तफसील से आपके सामने बयान करेंगे। आप चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक भी करें, शेयर भी करें दोस्तों तक, और वीडियो मुकम्मल देखें। अगर वीडियो आप मुकम्मल नहीं देखेंगे तो आपको इन सवालात के बारे में अच्छी तरह से इल्म न होगा और फिर आप भी वही गलती करने लग जाएंगे। सबसे पहले नंबर पर ये सवाल लोग बहुत पूछते हैं, रोज़े की हालत में नस्वार देना कैसा है। काफ़ी लोग समझते हैं कि रोज़े की हालत में नस्वार देने से रोज़े के ऊपर कोई फ़र्क नहीं पड़ता, न रोज़ा टूटता है, न मकरूह होता है और न कोई गुनाह होता है। काफ़ी दोस्त समझते हैं कि नस्वार से रोज़ा तो टूट जाता है, फिर उसकी कज़ा करनी पड़ेगी या कज़ा के साथ कफ़ारा भी देना पड़ेगा। इस मसले में भी लोग बहुत परेशान हो जाते हैं। तो मसला अच्छी तरह से ज़हन नशीन कर लें कि रोज़े की हालत में नस्वार देने से रोज़ा टूट जाता है। उसके ज़रात अंदर एक तो हलक में उतर जाते हैं और पेट में चले जाते हैं। अगर हलक में न भी उतरे फिर भी वो एक नशा आवर चीज़ है, उसका असर इंसान के जिस्म पर होता है। और वैसे भी बग़ैर रोज़े के भी नस्वार इस्तेमाल करना सही नहीं है। रोज़े की हालत में तो बिल्कुल सही नहीं है और नस्वार करने से रोज़ा टूट जाएगा और इसकी कज़ा करनी पड़ेगी। सवाल नंबर 2 कि सिगरेट पीने से रोज़ा टूटता है या नहीं टूटता, तो इसके बारे में भी लोगों में बहुत गलत फहमियाँ हैं। कुछ कहते हैं कि टूटता है, कुछ कहते हैं नहीं टूटता, कुछ कहते हैं मकरूह हो जाता है। तो आप अच्छी तरह से समझ लें कि रोज़े की हालत में सिगरेट पीने से रोज़ा टूट जाता है और इस सूरत में इसकी कज़ा करनी पड़ेगी और कफ़ारा इसके ऊपर लाजिम नहीं होगा। नंबर 3, कोई भी नशा आवर चीज़ सूंघने से आया रोज़ा टूटता है या नहीं टूटता, मकरूह होता है। अगर टूटता है तो कज़ा है या कज़ा के साथ कफ़ारा भी है। इसके बारे में भी लोग बहुत सवालात करते हैं, तो आप अच्छी तरह इस मसले को भी समझे। कोई भी नशा आवर चीज़ जो है न सूंघने से, जैसे लोग जो है न वो नाक में ये नास वगैरह देते हैं और उनको फिर आराम आता है, वो भी एक नशा आवर चीज़ है। वो नास जो है न वो मुंह के अंदर रखना या नाक से सींघना, वो भी दिमाग तक जाता है और नशा आवर चीज़ है। तो रोज़े की हालत में अगर ऐसी कोई चीज़ सींघेगा जानबूझकर तो उससे रोज़ा टूट जाएगा और उसकी सिर्फ कज़ा लाजिम आएगी, कफ़ारा लाजिम नहीं आएगा। नंबर 4, ये भी एक अहम मसला है, आप इसको भी अच्छी तरह समझ लें कि लोग मसाइल पूछते हैं अपने फैमिली के बारे में कि अगर औरत रोज़ रमज़ान के महीने में हैज़ से पाक हो जाए तो क्या उसका रोज़ा होगा या नहीं होगा। अब मसला समझें कि मिसाल सेरी के 1 घंटे या 2 घंटे के बाद वो पाक हो गई, अभी तक उसने न कुछ खाया न कुछ पिया, तो लोग पूछते हैं कि अगर वो अब नियत करे तो उसका रोज़ा होगा या नहीं होगा। तो इस बारे में अच्छी तरह से समझ लें कि इस सूरत में उसका रोज़ा नहीं होगा और उसको ये दिन कज़ा करना पड़ेगा रमज़ान के बाद।
لیکن رمضان کے احترام کی وجہ سے اب یہ دوسرے روزے داروں کی طرح شام تک کھائے گی پیے گی نہیں، اس کو کہتے ہیں تشبع، اور یہ تشبع اب اس عورت کے اوپر واجب اور لازم ہے۔ نمبر 5، سوال نمبر 5، حقہ پینے سے روزہ ٹوٹتا ہے یا نہیں ٹوٹتا یا مکروہ ہوتا ہے؟ تو میرے بھائی حقے کا حکم بھی وہی ہے جو سگریٹ پینے کا ہے۔ روزے کی حالت میں اگر سگریٹ پیے گا جان بوجھ کر تو روزہ ٹوٹ جائے گا، اسی طرح حقہ پینے سے بھی روزہ ٹوٹ جائے گا، اور اس صورت میں اس کی قضا کرنی پڑے گی، کفارہ اس پر نہیں ہوگا۔ نمبر 6، نشہ آور انجیکشن وغیرہ لگانا۔ روزے کی حالت میں کوئی نشہ آور، کافی لوگ جو ہوتے ہیں وہ منشیات کے عادی ہوتے ہیں، اور وہ کافی منشیات کی چیزیں جو ہے نا وہ انجیکشن کے ذریعے وہ کچھ تو استعمال کرتے ہیں نا، کھاتے ہیں منشیات، اور کچھ ایسی چیزیں بھی ہوتی ہیں جو انجیکشن کے ذریعے جو ہے نا وہ جسم کو لگائی جاتی ہیں، اور جتنا کھانے سے ان کو سرور آتا ہے، آرام آتا ہے نشے کی وجہ سے، اتنا ہی انجیکشن کی وجہ سے بھی ان کو سرور آ جاتا ہے۔ اگر ایسی سوئی انجیکشن لگوائے گا تو اس سے روزہ ٹوٹ جائے گا اور اس کے اوپر بھی قضا لازم آئے گی۔ نمبر 7، یہ مسئلہ بھی لوگ پوچھتے ہیں اور لوگوں میں بڑی غلط فہمی ہوتی ہے کہ روزے کی حالت میں اگر کتا جو ہے نا آدمی کے جسم سے جو ہے نا ٹچ کر لے، یا کپڑوں پہ یا کتے پر ہاتھ لگ جائے، یا پاؤں سے جو ہے نا وہ ٹچ کر جائے اور جسم کو چھو جائے، تو اس سے روزہ مکروہ ہوگا یا ٹوٹے گا؟ تو میرے بھائی اس صورت میں روزے کے اوپر کوئی فرق نہیں پڑے گا، نہ روزہ ٹوٹے گا اور نہ ہی مکروہ ہوگا۔ لیکن اس کے لیے ایک مسئلہ سمجھ لیں کہ اگر اس کے جسم پر کوئی پانی یا غلاظت وغیرہ ہے تو اگر کپڑوں کو لگے گا یا جسم کو تو پھر اس حصے کو دھونا لازم ہوگا۔ نماز کے لیے، صفائی کے لیے روزے کے اوپر کوئی اثر نہیں پڑے گا۔ نمبر 8، یہ مسئلہ بھی لوگ بہت پوچھتے ہیں اور لوگوں کے اندر کافی غلط فہمی ہوتی ہے کہ حیض اور نفاس والی عورت سحری اور افطاری بنا سکتی ہے یا نہیں، یعنی کھانا پکائے اور روزے دار اس سے روزہ کھولیں یا روزہ رکھیں، آیا اس کا کھانا پکانا صحیح ہے یا صحیح نہیں ہے؟ کافی لوگ اس کو غلط سمجھتے ہیں کہ ایسے عورت کو روزے داروں کے لیے کھانا پکانا جائز نہیں ہے۔ تو یہ مسئلہ بھی اچھی طرح سمجھ لیں کہ حیض اور نفاس والی عورت روزے داروں کے لیے کھانا پکا سکتی ہے، سحری بنا سکتی ہے، افطاری بنا سکتی ہے، اس میں کوئی کراہت نہیں ہے۔ اور نمبر 10، دھویں سے روزہ ٹوٹتا ہے یا نہیں ٹوٹتا؟ تو میرے بھائی اچھی طرح سمجھ لیں، ایک دھواں تو وہ ہوتا ہے جس میں نشہ ہوتا ہے منشیات کا، جیسے سگریٹ ہے، حقہ ہے، یہ اگر جان بوجھ کر جو ہے نا وہ سنگھے گا اور جو ہے نا دھواں اس کا لے گا تو روزہ ٹوٹ جائے گا۔ اس کے علاوہ اگر کوئی دوسرا دھواں ہے، جیسے عورتیں کھانا بناتی ہیں یا مرد روزے کی حالت میں کھانا بناتے ہیں اور لکڑیوں سے آگ جلاتے ہیں، یا مزدور وغیرہ جو ہے نا وہ کام کرتے ہیں بٹھے اور بٹھیوں پر، وہاں پر بھی دھواں ہوتا ہے، تو اس دھوئیں سے روزے کے اوپر کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ ویڈیو کو شیئر ضرور کریں تاکہ تمام مسلمانوں تک یہ مسائل پہنچیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو بھی جزائے خیر عطا فرمائے گا، آپ کا بھی اس میں برابر کا حصہ ہو جائے گا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی اور ناصر ہو۔